अस्सलाम वालेकुम। सियासी हालात के ऊपर ही बात करनी है जी। और मेरी जो हमेशा से जो बात होती है बड़ी शकील होती है, क्योंकि मैं हमेशा या ज़्यादातर आप कह लें मोर देन 90-80% जो उनसे है ना वो ये बात करता हूँ कि सियासत के पीछे कौन सी सियासत चल रही है। देखिए, एक नया पाकिस्तान के अंदर निज़ाम मुतारफ़ करवाया गया। उसका पहली किस्त ये थी कि इमरान खान को लाया गया और एक हाइब्रिड प्रोग्राम लाया गया। उसके बाद जो इंसान जिस तरीके से मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी और वो लंदन में रह कर और उन्होंने अपनी एक बहुत बड़ी जगह को हासिल किया। फिर उसको तहस नहस करने का प्रोग्राम बनाया गया। और हालात जो उनसे ना बताए गए, मैंने आपको डेट्स तक बताई कि कैसे क्या राब्ते हुए। और सितंबर 2021 से ये बाकायदा सिलसिला शुरू हुआ और उसके बाद दिसंबर में एग्री कर लिया गया। मियाँ नवाज शरीफ अपनी जगह पे ऑनेस्टी के साथ काम करते रहे, लेकिन उस जो साजिश उनके खिलाफ की जा रही थी उनमें उनके अपने भाई भी थे। और भाई को मियाँ नवाज शरीफ साहब छोड़ नहीं रहे। और ना उन्होंने कसम खाई हुई है कि मैं जब तक जिंदा हूं तो मैं इस बात को, मुझे तो ऐसे ही लगता है कि मैं अपने भाई को नहीं छोड़ूंगा। और भाई ने कसम खाई हुई है कि मैं जब तक जलालत की उस दर्जे पर मियाँ नवाज शरीफ को नहीं पहुंचा दूंगा दुनियावी तौर पे, कि जहाँ पे वापसी कोई नहीं होती या जलालत ही जलालत होती है, तो वहां से मैं पीछे नहीं हटूंगा और पीछे तो हटूंगा ही नहीं ना। तो मेरी मतलब शहबाज शरीफ साहब की कुल सियासत यह है कि मैं अपने भाई की बनाई हुई इज्जत को और पार्टी में बनाए हुए मकाम को और अवाम में जो अल्लाह पाक ने उनको इज्जत दिया उसको सब कुछ अपने बेनिफिट के लिए, यानी कि अपने शौक के वजारत उज़्मा के लिए और साजिशों के थ्रू उस सब को इस्तेमाल ना कर लूँ तो मैं भी शहबाज शरीफ नहीं। तो ये उनकी टोटल सियासत है। ये जज्बाती बातें लगती हैं, लेकिन आप अमली तौर पे देखें तो उनके पल्ले तो कुछ है ही नहीं, लेकिन उन्होंने सब कुछ हासिल कर लिया। सेम स्ट्रेटजी, सेम तरीक़ेकार अगर आप देखें तो ये फर्द हैं एक, यानी कि एक शख्सियत है। और पार्टी के तौर पे पीपल्स पार्टी को देख लें कि क्या कारकर्दगी है सिंध के अंदर कि उनको इतना बड़ा मुकाम हासिल कर दिया। वो एक जो हमारा सिपाही है, अफसर है या सिपाही है, जो भी हमारे लिए एक अफसर और सिपाही जो शहादत पाता है एक ही जैसा होता है। उनकी जो मकाम और मंजिलत है या जो उसके ऊपर जो हमें फ़ख्र है वो एक जैसा ही है। उसके जनाब जनाजे पे आसिम मुनीर साहब और जरदारी साहब ऐसी आंखें निकाल के बता रहे हैं कि जनाब मैं बड़ा छोड़ूंगा नहीं। अच्छा भाई, मतलब पाकिस्तान की जड़ों में तेल देने के लिए जरदारी साहब और बाकी सारे जो उनसे ना वो मिले रहे और यहाँ पर जो उनसे ना गुस्सा दिखाएं। 9 मई का भी वाकया वो इसी तरह से बयान किया जाता है, इनको नहीं छोड़ेंगे, इनमें जो सिविल है ना उनको नहीं छोड़ेंगे। बाकी जो हमारे डिपार्टमेंट के हैं, चलो वो तो हमारे सिर के ताज है, उनको बस ऐलान कर दिया ना, काफ़ी है ना, बता दिया। भले वो अगले लम्हे ही जो उनसे ना वो कोई सजाएं, कोई माफ़ी, कोई मतलब वो सजाएं तो हुई नहीं थी। पहले माफ़ी हुई थी, फिर सजाएं हुई थी। तो सजाएं भी क्या हुई थी कि इसको हटा लो उसको हटा दो। ये 3 कबूतर थे, 4 अपना बिल्लियां थी, फलाने इतने थे, बस यही उन्होंने बताया। इतने मेजर, इतने ब्रिगेडियर, इतने ये बस, और इसके अलावा कुछ भी नहीं। और सुनने में यही आता है किसी का कख कुछ नहीं हिला, सबको बस बता दिया कि अब हमारी स्ट्रेटजी ये। मुझे ये बात करते हुए शर्म ही आती है। बहरहाल मौजू की तरफ आ जाते हैं, जो हमारा असल मौजू है इस वक्त में, कि जो निज़ाम है ना इस तरीके से चल नहीं सकता। ये पाकिस्तान है और ये दौरे जदीद जो है ना इसके अंदर इस निज़ाम की गुंजाइश नहीं है। तो एक तजर्बे के बाद दूसरा किया जा रहा है, यानी कि पाकिस्तान को जो एक एज हासिल है वो ये है कि इस खित्ते की वो सियासत करे, इस खित्ते के अंदर वो अपना मकाम हासिल करे। और वो मकाम क्या है? वो पूरी दुनिया के लिए, पूरे मिडिल ईस्ट के लिए, यूरोप के लिए और अमेरिका के लिए उनके बिजनेस को जख्म पहुंचाता है। तो वो उनके लिए खतरा है। अब आप समझ लें कि एक नई मंडी का क्याम पाकिस्तान। तो अब इंडियंस जो उनसे ना उनकी गवर्नमेंट वो भी ये जानती हैं कि इससे इंडिया को ज़्यादा बेहतरी होगी, लेकिन हमारी सियासत ख़त्म होगी। तो वो भी मुनाफकत से काम लेते हैं, इस सच्चाई को बयान नहीं करते, नफरत फैलाते हैं और उस पर वो सियासत करते हैं। और कुछ राइवल हैं इंडियंस और पाकिस्तानी, तो उसमें और ज़्यादा जो इंसान
مسائل بڑے ہوئے ہیں. بہرحال بنگلہ دیش کو اگر آپ دیکھ لیں اس نے پاکستان سے آزادی حاصل کی ہے اور وہ انڈینز کے ساتھی بنے اور طریقے سے چلے. ان کی جو معاملات ہیں وہ بہتر سے بہتر ہوتے جا رہے ہیں جبکہ پاکستان کے خراب سے خراب ہوتے جا رہے ہیں. اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ پاکستان کے اندر ایک جو ڈپارٹمنٹ ہے یا فوج کہہ لیں وہ کسی طور پہ اپنی اصل جگہ پر جانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اب دیکھیں جو اس وقت میں ہو رہا ہے نا، جو میڈیا کے اندر جو آپ بالخصوص دیکھیں کہ جب 2014 میں یعنی کہ ابھی 2013 کی گورنمنٹ آئی ہے میاں محمد نواز شریف کی اور بہتری پاکستان میں آنا شروع ہوئی ہے، تو 2014 میں کس طریقے سے دھرنے کروائے گئے اور میڈیا نے کیسے ساتھ دیا پاکستان دشمنی کے اندر. پورا پاکستان کا یعنی کہ اگر 90% سے زیادہ میڈیا پاکستان دشمنی پر اترا ہوا ہے تو 10% کو ہم سیپریٹ ہر دفعہ نہیں کریں گے. یہ بات ذہن میں رکھیں. 90% سے زیادہ پاکستان کے میڈیا نے پاکستان دشمنی میں بالکل جو انسان تن من دھن کی بازی لگائی اور جو ہو سکتا تھا حکومت پاکستان کے خلاف وہ کیا. حکومت پاکستان کا مطلب پاکستان ہے، لیکن پھر بھی معاملات چلتے رہے. بڑے بڑے ڈیسیجنز تھے میاں محمد نواز شریف نے لیے. 2017 میں آ کے یہ سازش کامیاب ہو گئی. اور کرنے والے کون تھے؟ پاکستان کی فوج، پاکستان کی سپریم کورٹ، پاکستان کی ہائی کورٹس، پاکستان کی نیب کورٹ اور پاکستان کے جو دھتکارے پھٹکارے ہوئے جو پولیٹیشنز تھے وہ یہ ساروں نے مل کے جنزانہ پاکستان کے خلاف یہ سازش رچی. اور اس میں سے فائنینشیل بینیفٹس کس کس نے حاصل کیا آپ دیکھ لیں کہ تمام منافقین پانچوں گھی میں سر کڑائی میں. اگر آپ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اندر آپ دیکھیں جس شخص نے فائنینشیل بینیفٹ نہیں لیا، وہ پلاٹس کی صورت میں ہو، وہ کاروبار میں ہو، وہ بچوں کو جو انسان دنیا کے اندر سیٹل کرنے میں ہو، وہ تو ایماندار ہے کہ یار وہ غلطی کے اوپر ہے یا وہ جذبات کے اندر ہے یا اس کی ٹریننگ میں یہ چیز سکھائی نہیں گئی کہ اچھے اور برے کی پہچان کیسے کی جاتی ہے. لیکن اگر بینیفٹ لے گئے تو بس پھر وہ سمجھ لیں کہ آپ وہ اسی چیز کا حصہ ہیں. ماں سوائے تنخواہ کے اور وہ جو جائز جو ہوتی ہے نا ٹی اے ڈی اے جو ہوتا ہے. باقی یہ اگر آپ کہیں کہ ڈی ایچ اے میں پلاٹ مل گیا تو وہ حرام خور نہیں ہے. اس سے بڑا حرام خور ہے ہی کوئی نہیں کہ وہ یہ سمجھے کہ مجھے تو ایک پلاٹ مل گیا. بھائی جان جس بھوک کے ننگے ملک کے اندر ہم رہ رہے ہیں وہاں پہ پلاٹ دینے نہیں بنتے، وہاں پر یہ عیاشیاں نہیں بنتی جو پاکستان کے اندر لوٹ مار لگائی ہوئی ہے کہ جی ہم تو قانون کے اس میں ایک طرف لوگ رل رہے ہیں روڈوں پہ، دوسری طرف آپ کہیں کہ جناب ہم نے تو یہ اپنے لیے سہولت اکٹھی کر لی ہے اور یہ جو ہم نے اپنے کاروبار لگائے ہیں اپنے کاروبار کو ترقی دینے کے لیے پورے پاکستان کے کاروبار کو یہ تباہ کر دیں. تو یہ چیز ہمیں نظر آ رہی ہے. اس کے اندر کیا بہتری نظر آ رہی ہے؟ نہیں بہتری نظر آ رہی. یہ تباہی کی طرف جا رہا ہے پاکستان. میاں نواز شریف کی سیاست ختم کر دی. گھر میں سے بھائی نے ٹانگیں کھینچیں اور پارٹی کے اندر سے کچھ منافقین نے کھینچیں. باقی پورے پاکستان کی جو ریاستی مشینری تھی اس نے مل کر ٹانگیں کھینچیں. میاں نواز شریف اپنی جگہ پہ سرخرو ہیں، لیکن میاں نواز شریف ایسے بھی سرخرو نہیں ہے. جب ان کو اس بات کا پتہ لگ چکا ہوا ہے کہ ان کا بھائی ان کے ساتھ کیا کر رہا ہے تو وہ ماں سے کیے ہوئے وعدے کو نبھا لیں یا اللہ سے کیے ہوئے اس عزم کو، اس قول کو نبھا لیں. تو مرضی ان کی ہے وہ کون سا خدا چنتے ہیں. اللہ پاک اپنے حفظ و مان میں رکھے. باقی جس حد تک ہو سکتا ہے وہ کوشش وہ جاری ہے. میاں صاحب پنجاب کے اندر بڑی مریم نواز کو بہت اچھا طریقے سے ایکسپرٹیز دے رہے ہیں، اپنی شیئر کر رہے ہیں اور وہ کامیاب بھی نظر آ رہی ہیں. لیکن کیا مریم نواز سازشوں سے بچ پائیں گی؟ تو میرا خیال ہے کہ وہ اگر سرنڈر کر دیں گی تو سازشوں سے بچ جائیں گی، کیونکہ جو اندر کی مار ہوتی ہے وہ نظر نہیں آتی لیکن ہوتی بہت بری ہے. تو بس اللہ پاک اپنے حفظ و مان میں رکھے. جو سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں وہ بات آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. ثقیل ہوتا ہے جی. بہت شکریہ. اللہ حافظ.